बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। बेहदो बेहिसाब दरूद व सलाम हजूर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम सामीन। हज़रत मखदूम सैयद अली हजवेरी अल मारूफ दाता गंज बख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह 400 हिजरी को अफ़गानिस्तान के शहर गजनी में पैदा हुए। आप शराफत और नजाबत के हामिल एक अजीम सादात ख़ानदान के चश्मो चिराग थे। आपका इसमें गिरामी अली, कुनियत अबू अल हसन और लक़ब दाता गंज बख्श है। आपके वालिद माजिद जलाब और वालदा माजिदा हिजवेर की रहने वाली थीं। वालिद माजिद की वफ़ात के बाद आप जलाब से मुस्तकिल तौर पर अपने ननिहाल हजवेर मुंतकिल हो गए, इसलिए आप खुद को जलाबी फुमल हजवेरी लिखते हैं। आप हज़रत मौला अली कर्रमल्लाह वजहहू की औलाद में से हैं। आपके वालिद हज़रत सैयद उस्मान रहमतुल्लाह अलैह जय्यद आलिम और बहुत बड़े आबिद व जाहिद थे। आपकी वालिदा भी बहुत बड़ी आबिदा व जाहिदा और पारसा खातून थी। आपके मामू ज़ुहद व तक़वा और इल्म व फ़ज़ल की वजह से ताजुल उलमा के लक़ब से मशहूर थे। आपके मामू का मज़ार गज़नी में मौजूद है। गर्ज़ आपका घर इल्म व फ़ज़ल और रूहानियत का गहवारा था। ये सुल्तान महमूद गज़नवी का दौर था, जो इल्म दोस्त बादशाह थे। लिहाजा गज़नी शहर भी अलूम व मुआरफ़ का मरकज़ था। शहर में उलमा और मदारस बकसरत थे। खुद सुल्तान ने गज़नी शहर में एक अज़ीमुश्शान मदरसा और मस्जिद तामीर करवाई थी। सामईन, इल्म कमाल के इस दौर में आपके वालिदैन और मामू ने आपकी तालीम और तरबियत पर बहुत तवज्जो दी। 4 साल की उम्र में आपने कुरान करीम की तालीम हासिल करना शुरू कर दी। आप गैर मामूली जहानत के मालिक थे, लिहाजा थोड़े ही अरसा में कुरान करीम मुकम्मल पढ़ने की सआदत हासिल कर ली। इसके बाद आपने अरबी, फ़ारसी और दीगर दीनी उलूम के हुसूल के लिए सफ़र किए। आपने तमाम मुरव्वजा उलूम माक़ूल व मनकूल में कमाल हासिल किया। वाज़ो, इरशाद, दर्स व तदरीस और तसनीफ़ व तालीफ़ में आपको यद तूला हासिल था। आप इमाम अबू हनीफ़ा कूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के मुक़ल्लिद थे। अपनी शोहराए आफ़ाक़ किताब कश्फुल महजूब में आपने उनका शुमार अजल सूफिया में किया है और उन्हें इमामुल आइमा, शरफुल फ़ुक़हा और दीगर अज़ीमुश्शान अलक़ाबात देकर बड़े अदब से तज़किरा किया है। तरीक़त में आपके शेख अबू अल फ़ज़ल मोहम्मद बिन हसन ख़तली रहमतुल्लाह अलैह हैं। उनके हालात कलम बंद करते हुए फरमाते हैं कि एक मरतबा मैंने वज़ू कराने के लिए उनके हाथों पर पानी डाला तो दिल में ख्याल आया कि आखिर मैं इनकी ग़ुलामी क्यों करूं, क्योंकि जो किस्मत में लिखा है वो तो ज़रूर मिलकर रहेगा। उसी वक़्त शेख ने फरमाया कि बेटा, जो ख्याल तेरे दिल में पैदा हुआ है मैं उसे जानता हूँ। हर काम का एक सबब और ज़रिया होता है। अपने बड़ों की ये खिदमत आदमी की बुजुर्गी का सबब बन जाती है। आप फरमाते हैं कि जब मेरे मुर्शिद की वफ़ात का वक़्त करीब आया तो वो बानियार और दमिश्क के दरमियान पहाड़ पर वाक़ एक गांव बैतुल जिन में थे और उनका सर मेरी गोद में था। मेरा दिल सख्त मुज़तरब और तकलीफ़ में था, जैसे कि ऐसे मोहसन और बुजुर्ग की अलहदगी के ख्याल से होना ही चाहिए था। उन्होंने फरमाया कि बेटा, मैं एतकाद का मसला बयान करता हूँ। अगर तू अपने आप को उसके मुताबिक दुरुस्त कर लेगा तो तेरे दिल की तमाम तकालीफ दूर हो जाएंगी। याद रख कि अल्लाह अज़्ज़ व जल कोई काम बेसूद नहीं करता। वह तमाम हालात को उनके नेको बद का लिहाज रख कर पैदा फरमाता है। तेरे लिए लाजिम है कि अल्लाह के फ़ेल में उससे झगड़ा ना कर और जो कुछ वो करता है उस पर रंजीदा ना हो। उन्होंने अभी इतना ही फरमाया था कि अपनी जान रब्बे करीम के सुपुर्द कर दी। आप अपने एक उस्ताद अबू सईद फ़ज़लुल्लाह बिन मोहम्मद मोहिनी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लिखते हैं कि शेख अबू मुस्लिम फ़ारसी ने मुझे बताया कि मेरी गुदड़ी बहुत मैली थी। जब मैं हज़रत अबू सईद मोहिनी के पास पहुंचा तो वो बहुत शाहाना लिबास में तख्त पर बराजमान थे और ऊपर मिस्री देबा की चादर ओढ़े हुए थे। मैंने ये देखकर दिल में ख्याल किया कि इस ठाठ के साथ फ़क्र का दावा।
मुझे देखो कि गुदड़ी में हूँ। मेरे कोई बात जुबान पर लाए बगैर उन्होंने फरमाया कि तुमने ये बातें किस दीवान में लिखी पाई हैं। मैं इस पर अपने दिल में बहुत शर्मिंदा हुआ। आपने फरमाया कि तसव्वुफ तो अल्लाह से दिल लगाने का नाम है। इसी तरह का एक और वाक़या बयान फरमाते हैं कि एक दफ़ा हज़रत अबू सईद मोहिनी नेशापुर से तूस जा रहे थे। रास्ते में बर्फानी घाटी पड़ती थी। वो अपने पाँव में सर्दी महसूस कर रहे थे। उनके साथ जो दरवेश था वो बयान करता है कि मेरे दिल में ख्याल आया कि अपने रुमाल के 2 टुकड़े करके इनके पाँव पर लपेट दूं, लेकिन फिर ख्याल आया कि मेरा रुमाल बहुत अच्छा है, इसे ज़ाया क्यों करूं। तूस पहुंचकर हम मजलिस में बैठे थे कि मैंने उनसे सवाल किया कि ए शेख हक्कानी, अल्हाम और वसवसा में क्या फ़र्क है। आपने फरमाया कि अल्हाम तो वो है जिसने तेरे दिल में ये ख्याल पैदा किया कि अपना रुमाल मेरे पाँव के गिर्द लपेट दो ताकि मेरे पाँव को सर्दी ना लगे, और शैतानी वसवसा वो था कि जिसने तुझे ऐसा करने से रोका। सामईन, कस्बे रूहानी के लिए आपने शाम, इराक, फारस, आज़रबाईजान, तबरिस्तान, किरमान, खुरासान, मावराउन नहर और तुर्किस्तान वगैरह के सफ़र किए। इन ममालिक में बेशुमार लोगों से मिले और उनकी सोहबतों से फैज़ हासिल किया। सिर्फ खुरासान में जिन मशाइख से आप मिले उनकी तादाद 300 है। उनके बारे में फरमाते हैं कि मैंने खुरासान में 300 अशखास ऐसे देखे हैं कि उनमें सिर्फ एक सारे जहान के लिए काफ़ी है। आप अपनी तलाश और जुस्तजू के ज़माने का एक वाक़या बयान करते हुए फरमाते हैं कि एक दफ़ा मुझे एक मुश्किल पेश आई। उसके हल के लिए मैंने बहुत मुजाहदे किए, मगर ये मुश्किल हल ना हुई। बिलाखिर मैंने खुरासान जाने का इरादा किया। रास्ते में रात के वक़्त एक खानकाह में रात बसर करने के लिए ठहरा। वहाँ सूफियों की एक जमात भी थी। मेरे पास उस वक़्त मोटे खुरदरे टाट की एक गुदड़ी थी जो मैंने पहन रखी थी। हाथ में एक असा और कूजा था। इसके सिवा और कोई सामान मेरे पास नहीं था। इन सूफियों ने मुझे बहुत हकारत की नज़र से देखा और ख़ास अंदाज में एक दूसरे से कहा कि ये हम में से नहीं है। वो अपनी इस बात में सच्चे थे, क्योंकि मैं फिलवाके उनमें से ना था। मैं तो महज एक मुसाफिर की हैसियत से रात बसर करने के लिए उनके पास पहुंच गया था, वरना उनके तौर तरीकों से मेरा कोई सरोकार ना था। उन्होंने खानकाह के नीचे एक कमरे में मुझे बिठा दिया और एक सूखी रोटी मेरे आगे रखकर खुद खाने के लिए ऊपर चौबारे में जा बैठे। जो खाने वो खुद खा रहे थे उनकी खुशबू मुझे आ रही थी। वो चौबारे पर से तंजिया अंदाज में मुझसे बातें करते थे। जब वो खाने से फारग हुए तो खरबूजे लेकर बैठ गए और छिलके मुझ पर फेंकते रहे। ऐसा मालूम होता था कि उनकी तबीयत की खुशी इसी वक्त मेरे तौहीन पर मौकूफ थी। मैं अपने दिल में अल्लाह से कह रहा था कि ऐ अल्लाह, अगर मैंने तेरे दोस्तों का लिबास ना पहना हुआ होता तो मैं ज़रूर इन हरकत का मज़ा इनको चखा देता। क्योंकि मैं इसे अल्लाह की तरफ से इब्तला समझकर बर्दाश्त कर रहा था, इसलिए जिस कदर वो तानो मलामत मुझ पर ज़्यादा करते थे मैं खुश होता था। यहाँ तक कि इस तान का बोझ उठाने से मेरी वो मुश्किल जिसके लिए मैं मुजाहिदों और उस सफ़र की मुशक्क़त उठा रहा था वहीं हल हो गई। और उसी वक़्त मुझे मालूम हो गया कि मशाइख जाहिलों को अपने दरमियान क्यों रहने देते हैं और उनका बोझ किस लिए उठाते हैं। नेज़ ये कि बाज़ बुज़ुर्गों ने मलामत का तरीका क्यों इख्तियार किया है। वाक़या ये है कि ऐसे गैर इख्तियारी मुजाहिदात से बाज़ औक़ात वो उक़दे हल हो जाते हैं जो दूसरे तरीक़ों से हल नहीं होते। सामईन, आपके नज़दीक सूफ़ी सफ़ा से है और सफ़ा के असल दिल को गैर उल्लाह से मुनक़ते और दुनिया से खाली करके अल्लाह से जोड़ना है, ना कि कोई ख़ास वज़ा कता इख्तियार करना। आप फरमाते हैं कि सालिक को तमाम अहवाल में इल्म शरीयत का पैरोकार होना चाहिए। चुनाचे आप 40 बरस मुसलसल सफ़र में रहे, लेकिन कभी नमाज बाजुमात नागा नहीं की और हर जुमा की नमाज के लिए किसी न किसी कस्बा में क़याम फरमाया। आप अपना रहन सहन आम लोगों की तरह रखते थे। सूफियों की ज़ाहरी रसूम और वज़ाकता से अपने मुर्शद हज़रत शेख खतली रहमतुल्लाह अलैह की तरह हमेशा मुजतनिब रहे।
آپ غزنی میں لوگوں کی تعلیم و تربیت اور عبادت و ریاضت میں مشغول تھے کہ خواب میں پیر و مرشد حضرت شیخ ختلی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اے فرزند، تمہیں لاہور کی قطبیت پر مامور کیا جاتا ہے، اٹھو اور لاہور جاؤ۔ اس وقت وہاں آپ کے پیر بھائی حضرت شیخ میرا حسین زنجانی رحمۃ اللہ علیہ اس خدمت پر مامور تھے، اس لیے آپ نے اپنے شیخ سے عرض کیا کہ وہاں میرا حسین زنجانی موجود ہیں۔ آپ غزنی میں لوگوں کی تعلیم و تربیت اور عبادت و ریاضت میں مشغول تھے کہ خواب میں پیر و مرشد حضرت شیخ ختلی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اے فرزند، تمہیں لاہور کی قطبیت پر مامور کیا جاتا ہے، اٹھو اور لاہور جاؤ۔ اس وقت وہاں آپ کے پیر بھائی حضرت شیخ میرا حسین زنجانی رحمۃ اللہ علیہ اس خدمت پر مامور تھے، اس لیے آپ نے اپنے شیخ سے عرض کیا کہ وہاں میرا حسین زنجانی موجود ہیں، میری کیا ضرورت ہے؟ ارشاد ہوا کہ ہم سے حکمت دریافت نہ کرو اور بلا توقف لاہور روانہ ہو جاؤ۔ آپ اپنے مرشد کے حکم سے 431 ہجری میں لاہور تشریف لائے۔ اس وقت لاہور کا نام لہانور تھا۔ یہ سلطان محمود غزنوی کے بیٹے سلطان مسعود غزنوی کا دور تھا۔ پنجاب اگرچہ غزنی حکومت کا حصہ تھا، لیکن لاہور اس وقت ہندو تہذیب کے زیر اثر تھا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں طویل سفر کے بعد جب لاہور پہنچا تو رات کا وقت تھا اور لاہور کے دروازے بند ہو چکے تھے۔ جب صبح ہوئی تو شہر کی جانب روانہ ہوئے۔ چند قدم ہی چلے تھے کہ سامنے سے ایک بڑا ہجوم آتا نظر آیا۔ معلوم ہوا کہ حضرت شیخ زنجانی کا جنازہ ہے۔ بے اختیار زبان مبارک سے نکلا، اللہ شیخ کو جزائے خیر دے، وہ واقعی روشن ضمیر تھے۔ لوگوں نے یہ جملہ سنا تو استفسار کیا۔ آپ نے انہیں پورا واقعہ سنا دیا۔ جب لوگوں کو پتہ چلا کہ آپ حضرت شیخ زنجانی کے پیر بھائی ہیں تو انہوں نے جنازہ پڑھانے پر اصرار کیا۔ یوں آپ نے پہلے جنازہ پڑھایا اور پھر تدفین کے عمل سے فارغ ہو کر شہر کی جانب روانہ ہوئے اور لاہور میں مستقل سکونت اختیار فرمائی۔ اس وقت لاہور میں مسلمانوں کو حکومت حاصل کیے کچھ ہی عرصہ ہوا تھا، لہٰذا ہر طرف ہندو مذہب کے پیروکاروں اور پیشواؤں کا دور دورہ تھا، مگر آپ کی شفقت و محبت سے بھرپور شخصیت بے شمار لوگوں کو کفر و شرک کی دلدل سے نکال کر صراط مستقیم کی جانب گامزن کرنے کا باعث بنی۔ لاہور میں سکونت اختیار کرنے کے بعد تبلیغ و اشاعت دین کے سلسلے میں آپ نے بر صغیر ہند کے کئی علاقوں کا سفر بھی کیا۔ جہاں آج آپ کا مزار اقدس ہے، اس وقت یہ جگہ دریائے راوی کے کنارے تھی۔ آپ اس جگہ کے عام پذیر ہوئے اور سادہ سی مسجد و مدرسہ پر مشتمل خانقاہ کی بنیاد رکھی۔ آپ نے مسجد کا رخ بالکل مغرب کی بجائے مائل بجنوب رکھا تو لاہور کے علماء معترض ہوئے۔ آپ نے ان کو مدعو فرمایا اور کہا کہ ایک ساتھ کے لیے آنکھیں بند کریں۔ پھر آپ نے ایسی توجہ فرمائی کہ سامنے سے سب حجابات اٹھ گئے۔ سب نے دیکھا کہ خانہ کعبہ سامنے ہے اور مسجد بالکل صحیح رخ پر ہے۔ سامعین، آپ کی ازدواجی زندگی کے بارے میں دو مختلف روایات ملتی ہیں۔ پہلی یہ کہ آپ رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئے تھے، مگر تھوڑے ہی عرصے کے بعد بیوی سے علیحدگی ہو گئی، پھر تا حیات دوسری شادی نہ کی۔ دوسری یہ کہ آپ کی دو شادیاں والدین نے کی تھیں۔ پہلی بیوی کی وفات کے بعد 11 سال تک رشتہ ازدواج سے منسلک نہ رہے، پھر دوسری شادی کی، مگر 1 سال کے بعد یہ بیوی بھی فوت ہو گئی۔ آپ نے متعدد موضوعات پر کتابیں لکھی، لیکن ان میں سے کشف المحجوب کے سوا کوئی کتاب نہیں ملتی۔ آپ کو شعر و شاعری سے بھی دلچسپی تھی اور آپ کا دیوان بھی تھا۔ آپ کے بیان کے مطابق آپ کی بہت سے تصانیف لوگوں نے مستعار لیں اور نام بدل کر اپنے نام سے شائع کرا دیں۔ کشف المحجوب میں اس کا ذکر کرتے ہوئے آپ نے لکھا ہے کہ بعض لوگ دوسروں کی تصانیف کو اپنے نام سے منسوب کر کے شائع کر دیتے ہیں۔ چنانچہ ایک شخص نے مجھ سے میرے شعروں کا دیوان دیکھنے کے لیے مانگا اور پھر واپس نہیں کیا اور اسے میرا نام مٹا کر اپنے نام سے پیش کر دیا۔ کیونکہ دیوان کا یہی ایک نسخہ تھا جو وہ لے گیا، اس لیے میں کچھ نہ کر سکا اور اس نے میری محنت کو برباد کر دیا۔
اسی طرح ایک اور شخص نے میری دوسری کتاب منہاج الدین جو میں نے تصوف پر تصنیف کی تھی مجھ سے مانگی اور اس پر سے میرا نام مٹا کر اپنے نام سے شائع کر دی۔ سامعین، آپ نے متعدد کتب تصنیف فرمائی لیکن کشف المحجوب کو بڑی شہرت و مقبولیت حاصل ہوئی۔ یہ کتاب فارسی زبان میں تصوف پر پہلی تصنیف ہے۔ یہ کتاب شریعت اور سلوک کے طالب علم کے لیے مرشد کا درجہ رکھتی ہے۔ کشف المحجوب کے بارے میں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس کا کوئی مرشد نہ ہو اسے اس کتاب کے مطالعہ کی برکت سے مرشد مل جائے گا۔ کشف المحجوب میں آپ نے جن دوسری تصانیف کا تذکرہ کیا ہے وہ یہ ہیں: منہاج الدین، یہ کتاب اصحاب صفا کے مناقب پر مشتمل تھی۔ الرعایت الحقوق اللہ، کتاب الفنا والبقاء، اسرار الخلق المعنات، بحر القلوب، کتاب البیان لابن العیان، رسالہ در شرح کلام منصور الحاج۔ ان کے علاوہ چند اوراق کا چھوٹا سا رسالہ کشف الاسرار بھی آپ کی قابل قدر تحریر ہے اور شائع ہو چکا ہے۔ شاعر مشرق علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ آپ کے بارے میں یوں کہتے ہیں: سید حجویر مخدوم امم، مرکد او پیر سنجر را حرم، خاک پنجاب از دم او زندہ گشت، صبح ما از مہر او تابندہ گشت۔ حجویر کے سردار امتوں کے مخدوم ہیں۔ آپ کے مزار کو خواجہ عالم حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے حرم بنایا۔ آپ کی برکت سے پنجاب کی بنجر زمین زندہ و زرخیز ہو گئی اور میری صبح بھی آپ کے سورج کی وجہ سے روشن ہو گئی۔ آپ نے سن 465 ہجری میں وصال فرمایا اور اپنی ہی تعمیر کردہ مسجد کے احاطہ میں مدفون ہوئے۔ سامعین، آپ کا مزار لاہور کے شاہی قلعہ کی مغربی سمت میں واقع ہے۔ آپ کا مزار سب سے پہلے غزنوی حکمران سلطان ابراہیم غزنوی بن سلطان مسعود غزنوی نے بنوایا، جبکہ خانقاہ کا فرش اور ڈیوڑی شہنشاہ جلال الدین اکبر کی تعمیر کردہ ہیں۔ اس کے بعد وقتاً فوقتاً اس کی تعمیر و مرمت جاری رہی۔ اس وقت مزار اور مسجد میں بہت سی تبدیلیاں رونما ہو چکی ہیں۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے قصب فیض کے لیے آپ کے مزار پر چلہ کشی کی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے چلہ پورا ہونے پر بوقت رخصت یہ شعر پڑھا: گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، ناکسارا پیر کامل، کامل آرا رہنما۔ اس کے بعد سے آپ کی شہرت داتا گنج بخش کے نام سے ہو گئی۔ داتا فارسی زبان میں سخی کو کہتے ہیں اور گنج بخش کے معنی بھی اس کے قریب ہی ہیں، یعنی خزانہ دینے والا۔ لہٰذا سخی کا لفظ ایک عام آدمی پر اطلاق کرنے میں بھی کوئی شرعی و عقلی قباحت نہیں۔ چاہے جائے کہ ایسی ہستی پر بولا جائے جس نے ساری زندگی قرآن و سنت کی تعلیمات اور علوم و معرف کے خزانے مخلوق خدا میں تقسیم کیے۔